शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे उम्मीद है सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे और ज़िंदगी की नेमतों से खूब लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना, मेरी जुमात में आपको खुश आमदीद। और बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं जुमात हफ्तम उर्दू की किताब में से उसका बाब पंजम, जिसका उन्वान है मतनवे मौज़ूआत। आज इस बाब का हम पढ़ेंगे सबक 5.1, उसका लेक्चर नंबर 2, और हमारे सबक का उन्वान है कुछ किस्सा दाल चपाती का। हमारे आज के हासिलात ताल्लुक ज़ुबान शनासी की सलाहियत से मुतल्लिक हैं, यानी ज़ुबान शनासी से लिए गए हैं। इमला के लिहाज से मुतशाबा अल्फाज का फ़र्क कैसे किया जाता है, ये आज के सबक में आपको सिखाया जाएगा। इसके साथ साथ अल्फाज का तलफ़्फ़ुज़ समझते हुए दुरुस्त अराब किस तरह लगाने हैं, ये आज के सबक में बच्चों आपको सिखाया जाएगा। लेकिन अपने सबक की तरफ बढ़ने से पहले हम क्या करेंगे, हम उनकी वजाहत देखेंगे इस्लामी नुक्ता नज़र के हवाले से। कुरान मजीद की तलावत करते हुए अल्फाज तवज्जो से पढ़ने चाहिए, क्योंकि ज़ेर ज़बर और पेश में रद्दो बदल कर देने से मायनी कुछ के कुछ हो जाते हैं और मायनी की तब्दीली की वजह से नौबत कुफर तक पहुंच जाती है। ये तो थी बच्चों वजाहत इस्लामी नुक्ता नज़र के हवाले से हमारे आज के सबक की। अब हम क्या करेंगे, अब हम एक छोटे से सवाल का जवाब देंगे। मौलम आपसे सवाल पूछेंगे। सवाल क्या है, मौलम तख्ता तहरीर पर कुछ अल्फाज लिखेंगे और आपने क्या करना है, उनका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ बताना है। अल्फाज है उज़र, मसफ़ा, मोहल्ला, मुसन्निफ़। आपने इस पर एराब भी लगाने हैं और इसके बाद इनका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ भी बताना है। यहाँ पर वीडियो को रोकें और इस सवाल का जवाब दें। बहुत खूब, बढ़ेंगे अब अपने सबक की तरफ, यानी अब अपने सबक का बाकायदा आगाज़ करें कि आज हम क्या करेंगे। आज बच्चों आपको एराब लगाना, एराब के साथ दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ की पहचान सिखाई जाएगी। इसके साथ साथ बालिहाज़े इमला मुतशाबा अल्फाज का इस्तेमाल आज के सबक में आपको सिखाया जाएगा। बच्चों, मुतशाबा अल्फाज बालिहाज़े इमला बाब अव्वल सबक नंबर 1.3 के लेक्चर नंबर 1 में मुकम्मल वजाहत आपको दी जा चुकी है। और इसके साथ साथ एराब लगाना, एराब की पहचान, एराब के साथ दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ अदा करना जुमात पंजम से आप लोगों को सिखाया जा रहा है। और इस किताब में भी, यानी जुमात अफ्तम की किताब में भी आपको 2 से 3 बार ये इसकी मशक करवाई जा चुकी है, वजाहत भी दी जा चुकी है, सरगर्मियाँ भी हम कर चुके हैं। आज करेंगे हम दोहराई के तौर पर इसके मुख्तसर वजाहत देखेंगे और इसके साथ साथ सरगर्मियों के ज़रिए आज के दोनों हासिलात ताल्लुम को हम सीखेंगे। मुतशाबा अल्फाज होते क्या हैं। मुतशाबा अल्फाज के मायनी मिलता जुलता, मुमासिल और हमसूरत, यानी मुतशाबा अल्फाज ऐसे अल्फाज होते हैं जो एक दूसरे से मिलते जुलते हों, एक दूसरे की हमसूरत हो। ये मुमासलत सोत यानी आवाज़ की भी हो सकती है, बनावट और इमला किसी भी तरह की हो सकती है। हम मुतशाबा अल्फाज बाल लिहाज सीखेंगे, यानी ऐसे अल्फाज जिनका इमला यकसा हो और इनके मायने अलग अलग हों। इसकी मिसाल दी गई है इलम अलम। राब के साथ आवाज़ बदल गई लेकिन लिखा उसी तरह गया है, सिर्फ और सिर्फ क्या फ़र्क है, ज़ेर लगाई गई है और दूसरे में ज़बर। फिर क्या हुआ है, इनके मायने बदल गए। एक इलम का मायने है जानना और सीखना और अलम का मायने है झंडा। और ये सबक आपको पढ़ाया जा चुका है बाब अव्वल सबक 1.3 और लेक्चर नंबर 1 में। ये मिसालें मैंने कुछ ली हैं बच्चों वजाहत के तौर पर। इसमें एराब का भी इस्तेमाल है और इसके साथ साथ इसमें मुतशाबा अल्फाज भी हैं। फिजा, फिजा, इसमें फ़र्क क्या है, ज़ेर लगा, फिजा ज़बर के साथ फजा। फजा होता है आबो हवा, फिजा होता है मट्टी और कीचड़। शफा, शिफा, लिखने में बिल्कुल एक तरह है। अगर मैं एराब के इस्तेमाल के बगैर लिखूं शीन फे अलिफ, तो उसका एक तो मायने भी वाजिया नहीं होगा और पढ़ने में भी मुश्किल होगी कि आपने उसे शिफा पढ़ना है या शफा पढ़ना है। यही एराब हमें दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ अदा करने में बहुत मदद देते हैं और इसके साथ साथ मायने भी हमें समझ में आ जाते हैं कि दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ अगर हम अदा करेंगे तो मायने खुद ब खुद हमारे जहन में आ जाएगा। तीसरी मिसाल है खुदकशी, खुदकुशी। अब कुशी होता है तल्फ करना या मारना और कशी
کھینچنا. یہ والی مثالیں جو میں نے الفاظ کی لی ہیں یہ اعراب کے ساتھ درست تلفظ ادا کرنے کے لیے بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ متشابہ الفاظ بالحاظ املا کی بھی ہیں. آپ کو یہ لیکچر پہلے بھی بتایا جا چکا ہے، میں نے سبق کے شروع میں بھی بتایا، دہرائی کے طور پر مختصر وضاحت آج کے سبق میں دی گئی ہے، لیکن اب ہم سرگرمیاں کریں گے تاکہ آپ ان کا استعمال سیکھ سکیں. پہلی سرگرمی ہے ہماری، طلبہ گروہوں میں کام کریں گے، متشابہ الفاظ بالحاظ املا تلاش کریں، انہیں جملوں میں استعمال کریں. بچوں یہ کام کیا کرنا ہے، آپ نے گروہ بنا لینے ہیں اور گروہوں میں کیا کام کرنا ہے، آپ نے متشابہ الفاظ خود سے یعنی خود سے ڈھونڈنے ہیں، کسی کتاب کا سہارا نہیں لینا. اگر تو لینا چاہیں تو معلم سے اجازت لے کر لے بھی سکتے ہیں اور پھر ان کے معنی اور مفہوم آپ نے ایک دوسرے کو بتانے. یہاں پر ویڈیو کو روکے، اس سوال کو حل کریں. شاباش. اب ہم بڑھیں گے اپنی دوسری سرگرمی کی طرف، وہ ہے اعراب سے متعلق. میں نے متعدد بار آپ کو بتایا ہے کہ آپ کی درسی کتاب میں ایک QR کوڈ دیا جاتا ہے، جب آپ اس کو اسکین کریں گے تو آپ کے پاس ایک ورک شیٹ آئے گی. یہ ورک شیٹ یہ ہے کہ اس میں ایک سفر نامہ دیا گیا ہے، آپ نے اس سفر نامے کو پڑھنا ہے اور اس میں شامل نئے اور خاص الفاظ کمپیوٹر یا کاغذ پر لکھ کر درست اعراب لگائیں اور اس کا تلفظ واضح کریں. ایک میں نے اقتباس لیا ہے کتاب دنیا گول سے، سفر نامہ ہے، سفر نامہ لکھا ہوا ابن انشا کا ہے. آپ نے اس سفر نامے کو جب آپ اس QR کوڈ کو بچوں اسکین کر لیں گے تو آپ کے پاس ایک ورک شیٹ جو آ جائے گی، اس ورک شیٹ کو آپ نے پڑھنا ہے اور اس میں جو الفاظ آپ کو لگتا ہے کہ آپ پہلی بار پڑھ رہے ہیں، آپ کے لیے نئے ہیں، خاص ہیں، تو آپ نے ان الفاظ کو خط کشید کر دینا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے کہ ان پر اعراب لگانے ہیں اور اعراب لگا کر آپ نے درست تلفظ ادا کرنا ہے. یہاں پر ویڈیو کو روکے اور اس سرگرمی کو سر انجام دیں. شاباش. ہماری سرگرمیاں ختم ہوئی. اب ہم کیا کریں گے، اب ہم بڑھیں گے اپنے سبق کے دوسرے حصے کی طرف اور وہ دوسرا حصہ ہے مشق کے سوالات، جو آپ گھر جا کر کاپی پر حل کریں گے. متشابہ الفاظ کے معنی لکھیں گے اور انہیں جملوں میں استعمال کریں گے. درسی کتاب کی مشق میں یہ سوال موجود ہے. دوسرا سوال ہے درج ذیل الفاظ کا تلفظ اعراب کی مدد سے واضح کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ گھر کے کام کے طور پر آپ کو ایک ورک شیٹ بھی دی جائے گی. یہاں پر بھی آپ QR کوڈ کو اسکین کریں گے تو یہ ورک شیٹ آپ کے سامنے آ جائے گی. اس ورک شیٹ میں کیا ہے، متشابہ الفاظ بالحاظ املا کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے جملے مکمل کرنے، آپ نے اس کے بعد ان کا معنی بھی لکھنا ہے، یعنی ملک، اس جملے کے مطابق اس ملک کا کیا معنی آئے گا اور اس جملے کے مطابق اس ملک کا کیا معنی آئے گا. ایک تو آپ نے جملے مکمل کرنے اس ورک شیٹ میں اور اس کے بعد متشابہ الفاظ کے معنی بھی لکھنے ہیں. یہاں پر میں اپنے لیکچر کو ختم کروں گی. آپ اپنی ورک شیٹ کا کام اور اپنی کاپی کا کام بہت ہی اچھے طریقے سے کر کے لے کر آئیں گے بچوں، مجھے پوری امید ہے. کل ملیں گے اسی باب کے ایک نئے سبق کے ساتھ اور تب تک آپ کیا کریں گے، اپنا بہت سارا خیال بھی رکھیں گے اور اپنا کام بھی مکمل کریں گے، یعنی ورک شیٹ کا کام اور کاپی کا کام آپ دونوں مکمل کر کے لے کر آئیں گے. خدا حافظ. شکریہ.